तमाम मोमिनीन को ये जश्न बहुत बहुत मुबारक हो। और अनवर भाई की सेहत और सलामती के लिए मैं दुआ करता हूँ कि उनका हुक्म था तो पहले तो करबला मोहल्ला में आप ही लोगों की तरफ से आलमी जश्न बाबुल हवाइज मौलाना हैदर साहब कन्वीनर और बेहतरीन कामयाब वहाँ जश्न था और मुझे दिल्ली उतरना था और मजलिस पढ़नी थी तो मैं यहाँ से फिर दिल्ली जाऊँगा, लेकिन आपका हुक्म हुआ तो जावेद भाई ने किसी तरीके से उस फ़्लाइट को मुंतकिल कराया यहाँ पे। इसको भी बैलेंस करें। मैं यहाँ हाजिर हो गया हूँ, मेरी शिरकत हो गई है चूँकि इमाम हुसैन के लिए ये सिर्फ जाहिद काज़मी कानपुरी कहीं बस की बात है कि महफिल को 4:45 बजे तक लेके आए और इतनी कामयाबी के साथ ये मेहनत करना इन्हीं का हक है, तो मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और देखिए मौला ने चाहा मैं आ भी गया और आप भी इंशाअल्लाह चाहेंगे तो दिल से मैं थोड़ी सी खिदमत करना चाहूँगा, इसलिए कि करबला जाके थकन दूर होती है। वो कह रहे थे ना, हम लोग तो दुनिया भर की थकन, करबला तो ताजगी अता करती है, ज़िंदगी अता करती है ना। हाँ, मैं जितनी बार रज़ा खाने में गया आया, मैं जितनी बार रज़ा खाने में गया आया, ज़मीन पर मुझे मेराज का मज़ा आया। मैं जितनी बार रज़ा खाने में गया आया, ज़मीन पर मुझे मेराज का मज़ा आया। अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, मैं एक सांस में काबे से करबला आया। अजान सुनते ही होठों से निकला नाम हुसैन, मैं एक सांस में काबे से करबला आया। शबरोज 4 मिसरे मैं यहाँ से पेश कर रहा हूँ, अलमदार भाई सुनिएगा। मैं एक सांस में काबे से करबला आया, मैं आज करबला में हूँ अपने नसीब से, मैं आज करबला में हूँ अपने नसीब से, आमद हरम में दर्ज करा ली हबीब से। मैं आज करबला में हूँ अपने नसीब से, मैं आज करबला में हूँ अपने नसीब से, आमद हरम में दर्ज करा ली हबीब से। ये पूरी हदीस में पेश कर रहा हूँ। मैं आज करबला में हूँ अपने नसीब से, आमद हरम में दर्ज करा ली हबीब से। हाथों में है हुसैन के रोज़े की जालियां, देखा है मैंने आज खुदा को करीब से। हाथों में है हुसैन के रोज़े की जालियां, देखा है मैंने आज खुदा को करीब से। अच्छा, अब वो हालांकि मैं अंजुमनों को जो सलाम लिखता हूँ वो खुद नहीं पढ़ता, मगर वो बड़ी देर से मैं देख रहा हूँ शमीम भाई के टाइम से। अच्छा, वो जाहिर सी बात है मेरे कम से कम 150 शेर जो हैं समेट के में होंगे, तो 2-3 शेर मैं भी पेश कर दूं उससे, इसलिए कि तो वो तो आपने लखनऊ वाला पढ़ा होगा। अच्छा, तो एक वो भी एक मतला और एक शेर और एक मक्ता पढ़ के, ताकि लगे कि हम भी शब्बेदारियों की मिसरों में सलाम कहते हैं, सिर्फ इसलिए कि साहब देखिए, नेज़े में जुल्फ़िकार का जलवा समेट के, नेज़े में जुल्फ़िकार का जलवा, मैं मौला अब्बास की दरगाह है वहां से धीरे धीरे सफर शुरू कर रहा हूं। नेज़े में जुल्फ़िकार का जलवा समेट के वो आया और ले गया दरिया समेट के। नेज़े में जुल्फ़िकार का जलवा समेट के वो आया और ले गया दरिया समेट के। वो शेर जो आपने पढ़ा होगा वो ये शेर होगा, कातिल कहां कहां न छुपे थे हुसैन के, मुख्तार ने हर एक को मारा समेट के। नैयर ये मजलिसे है खजाना शऊर का, ले जाए जिसको चाहिए जितना समेट के, ले जाए जिसको चाहिए जितना समेट के। मैं 2-3 नए सलाम भी मैं पेश करूंगा, या अगर जितनी गुंजाइश होगी मैं आपकी खिदमत पेश करूंगा। मैं यहाँ से सिलसिला शुरू करता हूँ। इमाम गैब से तशरीफ लाने वाले हैं। अच्छा, कई शेर पढ़ दिए? अच्छा, तो मैं दूसरा पढ़ता हूँ। अच्छा, एक ये जो लखनऊ के मिसरे होते हैं, एक बात कहूँ, चूंकि ये हमारे जलालपुर के बैठे हैं, वाकई मैं लखनऊ में पला बढ़ा हूँ, मेरी तरबियत हुई है, लेकिन जलालपुर के बाद वहाँ मिसरे होते हैं। समेट के पहले जलालपुर में मिसरा हुआ, उसके बाद वहाँ हुआ। ये जो होगा पहले जलालपुर में हुआ, उसके बाद में लखनऊ हुआ। अब जलालपुर वाला पढ़ दे रहा हूँ, आपने नहीं पढ़ा होगा। अब सुनिए आप, मैं ये हमारा वतन है, फख्र की बात है जो जहाँ पैदा हुआ। खुदा का शुक्र हम भी जलालपुर के आपने कहा है। तो ये हमने कहा है, तो ये मिसरे जो हैं वो पहले जलालपुर में हो जाते हैं और वहाँ हम लोग कह लेते हैं। हाँ, सब अंजुमन पढ़ लेती हैं, बाद में होता है फिर हमारी भी अंजुमन लखनऊ में है तो हमको फिर कहना पड़ता है। ये अजीब बात है, इसलिए कि हम वो दोबारा दूसरा सलाम दूसरे को नहीं देते। आपने कहा भी है जलालपुर भी एक लखनऊ का टुकड़ा है। दिल भरे उम्मे बनी दिल भरे ज़हरा होगा। हाय हाय, सुनिए साहब,
یہ جو ابھی آپ پڑھ رہے تھے، دل برے ام بنی دل برے زہرا، مصرع پڑھوں بمبئی والوں، دل برے ام بنی دل برے زہرا ہوگا، ایک عباسی دو ماؤں کا بیٹا ہوگا. ماحول ایسا بنا کہ جی چاہو دل برے ام بنی دل برے زہرا ہوگا، ایک عباسی دو ماؤں کا بیٹا ہوگا، ایک عباسی دو ماؤں کا بیٹا ہوگا. اب ذرا دھیرے دھیرے لطف آ رہا ہے بھائی، موڈ بن رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ ہم کربلا میں موجود ہیں، آپ لوگ سب وہاں موجود ہیں، وہاں سے ابھی ہم گئے اترے نہیں ہیں، ابھی کربلا ہی میں ہیں اور یہ سب وہیں ہیں. اب آپ یہ سوچئے اور یہ بھی آپ سمجھ لیں کہ آپ سب لوگ انشاءاللہ کربلا میں ہوں گے اور روز محشر بتائیں گے ہم ان سے وہاں کربلا میں ملے تھے، اور امام زمانہ سے بھی آپ کہیں گے کہ ہم آپ سے کربلا میں ملے تھے. یہ حدیث ہے. دل برے ام بنی دل برے زہرا ہوگا، سرکار دل برے ام بنی دل برے زہرا ہوگا. جاوید بھائی، ایک عباسی دو ماؤں کا بیٹا ہوگا، وہی بابا کی کلائی، وہی حملہ ہوگا، دیکھنے والوں نے صفین میں دیکھا ہوگا. دل برے ام بنی دل برے زہرا ہوگا، ایک عباسی دو ماؤں کا بیٹا ہوگا، وہی بابا کی کلائی، وہی حملہ ہوگا، دیکھنے والوں نے صفین میں دیکھا ہوگا. فاطمہ بنت اسد آ گئی کعبے کے قریب، دیکھ لینا ابھی دیوار میں رستہ ہوگا. فاطمہ بنت اسد آ گئی کعبے کے قریب، دیکھ لینا ابھی دیوار میں رستہ ہوگا. یہ امامت ہے، یہاں کام نہیں امت کا. یہ امامت ہے، یہاں کام نہیں امت کا. مصطفیٰ جس کو چنیں گے وہی مولا ہوگا. یہ امامت ہے خوشی بھائی، یہاں کام نہیں امت کا. مصطفیٰ جس کو چنیں گے وہی مولا ہوگا. شمیم بھائی، آپ مصاحب سے فضائل نکالتے ہیں، خوشی ہوتی ہے، شاعری ہوتی ہے، خیال آتا ہے. خورشید بھائی شمس شاعری نکالتا ہے، وہ شبروز شاعری نکالتے ہیں، شرر شاعری نکالتے ہیں، اور یہ سب کے حافظ بیٹھے ہوئے ہیں. میں ان تمام دوستوں کو سلام عرض کرتا ہوں. دیکھیں جو نہیں ہے ان کو بھی یہ میری ذمہ داری ہے. ذیشان بھائی آپ نظامت کرتے ہیں، میں شاعری آپ کے سامنے کچھ پیش کرنا چاہتا ہوں. فاطمہ بنت اسد آ گئی کعبے کے قریب، دیکھ لینا ابھی دیوار میں رستہ ہوگا. سر معراج نبی پردے کے اس پار ہے جو، اور کوئی نہیں داماد خدیجہ ہوگا، اور کوئی نہیں داماد خدیجہ ہوگا. شمع جب صبح میں بدلے گی تو ہرائیں گے، شمع جب صبح میں بدلے گی تو ہرائیں گے. جوہری نے انہیں پہلے سے ہی پرکھا ہوگا. شمع جب صبح میں بدلے گی تو ہرائیں گے. جوہری نے انہیں پہلے سے ہی پرکھا ہوگا. روک سکتی نہیں فتووں کی دکانیں اس کو، روک سکتی نہیں فتووں کی دکانیں اس کو. ایک مظلوم کا ماتم ہے، یہ ہوگا ہوگا. روک سکتی نہیں فتووں کی دکانیں اس کو. ایک مظلوم کا ماتم ہے، یہ ہوگا ہوگا. ایک مظلوم کا ماتم ہے، یہ ہوگا ہوگا. اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن، آسماں رات کو شبیر پہ روئے. اس لیے بھیگا ہے، اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن، آسماں رات کو شبیر. سلام کی شاعری دیکھیے. اس لیے بھیگا حسن تعلیل، اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن، اس لیے بھیگا. خدائے سخن میر انیس کے حرفوں کی جوتیاں سیدھی کر کے میں نے یہ سیکھا ہے. انہوں نے حسن تعلیل میں دو مصرے کہے تھے. پیاسی تھی سپاہ خدا تین رات کی، ساحل سے سر پٹکتی تھی موجیں فرات کی. یہ حسن تعلیل کا شعر میں نے کہا. اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن، اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن، آسماں رات کو شبیر پہ رویا ہوگا. اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن، اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن، اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن، آسماں رات کو شبیر پہ رویا ہوگا. شعر اب پیش کرنے جا رہا ہوں، اپنی عمر شاعری کا بہت بڑا شعر میں آپ کی خدمت میں آسانی سے پیش کر رہا ہوں. ممبئی ہے، ممبئی میں کوئی بولتا ہے تو دنیا سننے پہ مجبور ہوتی ہے. شعر پیش کر رہا ہوں. اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن. علمدار بھائی آپ کے حوالے سے شاعری پیش کر رہا ہوں. اس لیے شبروز، اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن،
آسمان رات کو شبیر پہ رویا ہوگا، سو گیا شام غریباں سے بھی پہلے سورج، سو گیا۔ مدحتی اہل بیت مولا سجاد کے لیے ایک شعر، جشن شریکت الحسین میں مولا سجاد کی نظامت کی تیاری یہاں سے ہو رہی ہے۔ سو گیا شام غریباں سے بھی پہلے سورج، اب جو سجاد ہی چاہے تو سویرا ہوگا۔ ہماری سجاد کو کچھ یاد ہو مولا سجاد کی شاعری اتنی میرے پاس ہے، مگر وہ ان کے ہاں جہاں جس کا موضوع ہے ایک شعر ہو گیا، اس لیے بھیگا ہے شبنم سے سحر کا دامن، آسمان رات کو شبیر پہ رویا ہوگا۔ بالکل نئے سلام آپ کے سامنے کچھ پیش کروں گا کہ سو گیا شام غریباں سے بھی پہلے سورج، اب جو سجاد ہی چاہیں تو سویرا ہوگا رات بھر۔ اب ذرا مرثیوں کے مصروں میں آپ کی تربیت ہوئی ہے، میں مصرے پیش کر رہا ہوں۔ رات بھر کہتے تھے زینب سے یہ آ کے حسین، رات بھر کہتے تھے زینب سے یہ آ کے حسین، شیر کو تیغ جو دے دو تو بھلا کیا ہوگا۔ رات بھر کہتے تھے، رات بھر مصرع جلال پور کا تھا، کون روکے گا جو عباس کا حملہ ہوگا، آئے ہے۔ رات بھر کہتے تھے زینب سے یہ آ کے حسین، یہ شریکت الحسین مشورہ بھائی بہن میں ہمیشہ ہوتا رہتا تھا۔ رات بھر کہتے تھے زینب سے یہ آ کے حسین، شیر کو تیغ جو دے دوں تو بھلا کیا ہوگا، اس لیے دی نہیں شبیر نے تلوار اسے، کون روکے گا جو عباس کا حملہ ہوگا۔ ادب کرب و بلا بانٹ رہا ہوں نیر، ادب کرب و بلا بانٹ رہا ہوں نیر، پیاس کے ذکر سے سیراب زمانہ ہوگا۔ اچھا اب ایک اپنے ہی مصرے پہ، جلال پور میں ہم بھی مصرے دیا کرتے ہیں، عباس جہاں ہوں وہاں لشکر نہیں آتے۔ اب آپ دیکھیے گا اب یہ مصرع ہوگا، اب کہاں کہاں ہوگا میں نہیں کہہ سکتا، مگر یہ ہم پہلے کہہ لے رہے ہیں۔ حیرت ہے کہ تم فرش عزا پر نہیں آتے، حیرت ہے کہ تم فرش عزا، اب قرآن کی روشنی میں مطلع ہے، حیرت ہے کہ تم فرش عزا پر نہیں آتے، کیوں نور سے ظلمت میں نکل، کیوں نور میں ظلمت سے نکل کر نہیں آتے، کیوں نور میں ظلمت سے یخرج من نور اللہ ظلمات، کیوں نور میں ظلمت سے نکل کر نہیں آتے، کیوں نور میں ظلمت سے نکل کر نہیں آتے۔ مرحب کی طرح کٹ گئی ہوتی یہ زمین بھی، مرحب کی طرح کٹ گئی ہوتی یہ زمین بھی، گر بیچ میں جبریل کے شہ پر نہیں آتے۔ مرحب کی طرح کٹ گئی ہوتی یہ زمین بھی، گر بیچ میں جبریل کے شہ پر نہیں آتے۔ چھوڑ آتے محمد کو محمد کے یہ ساتھی، خیبر میں اگر فاتح خیبر نہیں آتے۔ چھوڑ آتے محمد کو محمد کے یہ ساتھی، خیبر میں اگر فاتح خیبر نہیں آتے۔ اب ذرا سا وہ عزائی شاعری جس کو کہتے ہیں، یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور سلام کی بات آپ نے کہی، بھائی سلام کی شاعری سنیے۔ ہے اصغر بے شیر اکیلے وہ مجاہد، دنیا کا ہر مجاہد گھر سے نکلا تو گھر آیا بھی، دنیا کا اکیلا مجاہد، یہ اکیلا گوشہ پیش کر رہا ہوں۔ ہے اصغر بے شیر اکیلے وہ مجاہد، نکلے جو سفر پر تو کبھی گھر نہیں آتے، ہائے نکلے جو سفر پر تو کبھی گھر نہیں آتے۔ یہ مصر کی گلیاں میرا معیار نہیں ہے، یہ مصر کی گلیاں، مقتدی شعر سنو، یہ مصر کی گلیاں میرا معیار نہیں ہے، یوسف تو یہاں آتے ہیں اکبر نہیں آتے۔ یہ مصر کی گلیاں میرا معیار نہیں ہے، یہ مصر کی گلیاں میرا معیار نہیں ہے، یوسف تو یہاں آتے ہیں اکبر نہیں آتے۔ اور کیا کہا تھا، آج نوکر بھی کیا مالک کے برابر ہوگا، دونوں نیر برابر، نیر مجیدی ہیں آپ۔ ہاں یہاں میں لا ہی نہیں سکتا نا، یہ اب میں کہہ رہا ہوں، یہ مصر کی گلیاں میرا معیار نہیں ہے، یوسف تو یہاں آتے ہیں اکبر نہیں آتے۔ جبریل چلا کرتے ہیں استاد کے پیچھے، یہ شعر سنو یاد رکھنا، جبریل چلا کرتے ہیں
استاد کے پیچھے ارے نوکر کبھی مالک کے برابر نہیں آتے. جبریل چلا کرتے ہیں استاد کے پیچھے. نوکر کبھی مالک کے برابر نہیں آتے. نوکر کبھی مالک کے برابر نہیں آتے. تو بغض علی میں جو گرفتار نہ ہوتا اللہ کے گھر یوں تجھے چکر نہیں آتے. یہ زبان نہیں ہے بھائی. واہ واہ واہ. تو بغض علی میں جو گرفتار نہ ہوتا اللہ کے گھر یوں تجھے چکر نہیں آتے. اے عشق علی تو جنہیں کرتا ہے قلندر. یہ میں اگر سرحد کے ادھر پڑھوں نا, سمندر کے ادھر اور سمندر کے ادھر ایک شہر ہے, تو قیامت ہو جائے قسم خدا کی. آئے ہائے لال شہباز قلندر نے میرے شعروں پہ دعائیں دی ہیں. اے عشق علی تو جنہیں کرتا ہے قلندر ان لوگوں کی گنتی میں سکندر نہیں آتے. اے عشق علی تو جنہیں کرتا ہے قلندر ان لوگوں کی گنتی میں سکندر نہیں آتے. اصحاب حسینی کی طرح بزم نبی میں, شعر پیش کر رہا ہوں, اصحاب حسینی کی طرح بزم نبی میں 2-4 تو آتے ہیں 72 نہیں آتے. 2-4 تو آتے ہیں 72 نہیں آتے. رہتا ہے حصارے خط شمشیر نگاہی, رہتا ہے حصارے خط شمشیر نگاہی. عباس جہاں ہو وہاں لشکر نہیں آتے. عباس جہاں ہو وہاں لشکر نہیں. فتوے بھی ہمیں مان رہے ہیں تر و تازہ. فتوے بھی ہمیں مان رہے ہیں تر و تازہ. سوکھی ہوئی شاخوں پہ تو پتھر نہیں آتے. فتوے بھی ہمیں مان رہے ہیں تر و تازہ. فتوے بھی ہمیں مان رہے ہیں تر و تازہ. سوکھی ہوئی شاخوں پہ تو پتھر نہیں آتے. جو نام کے جرار ہیں اور کام کے فرار. مسئلہ پڑوس کا ہے, حل یہاں سے میں دے رہا ہوں. جو نام کے جرار ہیں اور کام کے فرار لڑنے کے لیے گھر سے وہ باہر نہیں آتے. حیدر حیدر جو نام کے جرار ہیں. جبریل چلا کرتے ہیں استاد کے پیچھے. جبریل چلا, ناظرین کو پسند آ گیا دیکھ رہے ہیں. حالانکہ جب انہوں نے وہ شعر پڑھا تب تک یہ والا نہیں سنا تھا, یہ والا آ گیا. جبریل چلا کرتے ہیں استاد کے پیچھے. جبریل چلا کرتے ہیں استاد کے پیچھے. نوکر ہماری تہذیب کے خلاف ہے. نوکر کبھی مالک کے برابر نہیں آتے. زوار زمین سے ہے سوا کرب و بلا کے. کعبے کے مقدر میں یہ منظر نہیں آتے. زوار زمین سے ہے سوا کرب و بلا کے. کعبے کے مقدر میں یہ منظر نہیں آتے. اور یہ سمندر کے کنارے کھڑے ہو کے یہ شاعری میں لفظ استعمال کر رہا ہوں. حق مدحت سرور کا ادا کیسے ہو نیر, کاغذ کے ورق پر یہ سمندر نہیں آتے. حق مدحت سرور کا ادا کیسے ہو نیر, کاغذ کے ورق پر یہ سمندر نہیں آتے. یہ مصر کی گلیاں, نیمبو کے باغ میں کبھی سنترے نہیں آتے. یہ کون سی شاعری ہے؟ سنتر نہیں آتے ہیں. ہائے ہائے کوشش کر رہا ہے. دھیرے دھیرے یہ گراتے جاؤ شاعر بن جاؤ گے. کنکر کے برابر میں کبھی شکر نہیں آتا. اب یہ میں ایک سلام اور بالکل نیا پیش کر رہا ہوں. کام اصغر 6 مہینے میں انوکھا کر گیا. سنیے یہ نہیں ہے بھائی, 4 مصرے پہلے وہ پڑھ دیے. سوئی ہے سکینہ. اچھا. آنکھیں شب ہجرت نے بھگوئی ہے سکینہ. سنیے شعر. آنکھیں شب ہجرت نے, شب ہجرت میں ایک بڈھا بیکار رو رہا تھا, نہیں بچہ ہی تھا وہ. شعر سنیے. آنکھیں شب ہجرت نے بھگوئی ہے سکینہ, مقتل میں بھی ڈر کر نہیں روئی ہے سکینہ. آنکھیں شب, یہ تمہاری فرمائش بھیا. آنکھیں شب ہجرت نے بھگوئی ہے سکینہ, مقتل میں بھی ڈر کر نہیں روئی ہے سکینہ. اب یہ شعر پیش کر رہا ہوں, بڑا شعر. آپ یہ سوچ لیجئے رسول کی جان کب بچی تھی؟ جب علی ان کے بستر پہ سوئے تھے. یہاں معاملہ کتنی اونچائی پہ جا چکا ہے. شعر پیش کر رہا ہوں. آنکھیں شب ہجرت نے بھگوئی ہے سکینہ, مقتل میں بھی ڈر کر نہیں روئی ہے سکینہ. نیند آئی تھی وہاں بستر احمد پہ علی کو, یاسین
शब्बीर पे सोई है सकीना। यहाँ सीने शब्बीर पे सोई है सकीना। मैं सलाम का एक शेर और एक और पेश कर रहा हूँ। काम असगर 6 महीने में अनोखा कर गया। अगर कुछ मज़ामीन नए हो गए हों तो ज़रूर दुआ दीजिएगा। शबरोज यहाँ जाओ यार, अब दो चार मिनट की बात है। हाँ, काम असगर 6 महीने में अनोखा कर गया। देखो अगर कुछ ख्याल निकले हों तो शायद बात बन जाए। काम असगर का खाली तुम बैठे रहना, बोलना नहीं, आ जाओ। नहीं, ये भी ख्याल निकालता, इस वजह से मैं कदर कर रहा हूँ। या मेरे इधर आओ, इधर। नारे हैदरी। देखो कुछ ख्याल अगर निकले शमीम भाई देखिएगा। अब ये शोरा है, खास मजमा है। काम असगर 6 महीने में अनोखा कर गया। काम असगर 6 महीने में अनोखा कर गया। गोद से उतरा नहीं और हश्र बर्पा कर गया। काम असगर 6 महीने में अनोखा कर गया। गोद से उतरा नहीं और हश्र बर्पा कर गया। शेर पेश कर रहा हूं भाई, सब्जेक्ट अगर आया हो तो या आप शेर पढ़िएगा। काम असगर 6 महीने में अनोखा कर गया। गोद से, खुर्शीद भाई, गोद से उतरा नहीं और हश्र बर्पा कर गया। रिस रहा है आज तक तीरों के लाशों से लहू। रिस रहा है आज तक तीरों के लाशों से लहू। 6 महीने का मुजाहिद ऐसा हमला कर गया। रिस रहा है आज तक तीरों के लाशों से लहू। रिस रहा है आज तक तीरों के लाशों से लहू। तीरों के लाशों से लहू जिशान। रिस रहा है आज तक तीरों के लाशों से लहू। 6 महीने का मुजाहिद ऐसा हमला कर गया। तोड़ दी एक वार से 9 लाख तीरों की कमर। तोड़ दी एक वार से 9 लाख तीरों की कमर। हंस के खुश अल्लाह को बानों का बेटा कर गया। हंस के खुश अल्लाह को बानों का बेटा कर गया। हंस के खुश, अरे हंसी खुशी मुहावरा, हंस के खुश अल्लाह को बानों का बेटा कर गया। हश्र तक अब रुक नहीं सकता अजानों का सफर। हश्र तक अब रुक नहीं सकता अजानों का सफर। शह अकबर खालिक अकबर से वादा कर गया। हश्र तक अब रुक नहीं सकता अजानों का सफर। शह अकबर खालिक अकबर से वादा कर गया। था करीम फाका कश अब्बास, था करीम फाका कश साकी कौसर का पिसर। 3 दिन की प्यास में आजाद दरिया कर गया। था करीम फाका कश साकी कौसर का पिसर। 3 दिन की प्यास में आजाद दरिया कर गया। कोई भूखा क्यों रहे तेरी हुकूमत में अली। कोई भूखा क्यों रहे। हाय हाय, उम्मुल अइमा की नजर, ये जश्न मदे अहले बैत जो सबकी माँ है, शहजादी कौनैन के हवाले से शेर पेश कर रहा हूँ। कोई भूखा क्यों रहे तेरी हुकूमत में अली। इंतजाम रिस्क जब जहरा का फाका कर गया। कोई भूखा क्यों रहे तेरी हुकूमत में अली। इंतजाम रिस्क जब जहरा का फाका कर गया। पालती है अब वो अपनी रोटियों पर जन्नतें। पालती है अब वो अपनी रोटियों पर जन्नतें। इश्क जहरा इस तरह फिजा को फिजा कर गया। पालती है अब वो अपनी रोटियों पर जन्नतें। इश्क जहरा इस तरह फिजा को फिजा कर गया। सारे हारूनों के सजदे हाथ मल कर रह गए। सारे हारूनों के सजदे, हाय हाय, हारून रशीद वाले हारून, सारे हारूनों के सजदे हाथ मल कर रह गए। खुल्द का बहलोल तो पहले ही सौदा कर गया। सारे हारूनों के सजदे हाथ मल कर रह गए। खुल्द का बहलोल तो पहले ही सजदा कर गया। अब ये देखे शायरी, छोड़ी दोज़ख खुल्द आया हो गया पहला शहीद। छोड़ी दोज़ख खुल्द आया हो गया पहला शहीद। हुर्जरासी मोहलतों में काम क्या क्या कर गया। छोड़ी दोज़ख खुल्द आया हो गया पहला शहीद। हुर्जरासी मोहलतों में काम क्या क्या कर गया। नींद से हुर को जगाकर उम्मे लैला का कमर। नींद से हुर को जगाकर उम्मे लैला का कमर।
दोज़खी पीतल को भी जन्नत का सोना कर गया। अब इसको मजा आया होगा, संतरे टाइप वाला काफी आया। नींद से हुर को जगा कर उम्मे लैला का कमर, दोज़खी पीतल को भी जन्नत का। लड़के में टैलेंट बहुत है, शायरी करते हो? सुनता हूँ नींद आ रही। एक दिन अचानक हो जाओगे। हाँ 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 हाँ, चलो ठीक है, क्या बात है। नींद से हुर को जगा कर उम्मे लैला का कमर, देख रहे हो जोनेलिया के बराबर में बैठे हो तुम। नींद से हुर को जगा कर उम्मे लैला का कमर, दोज़खी पीतल को भी जन्नत का सोना कर गया। हुर तुझे भिजवाया है मरियम ने ईसा से सलाम, हुर तुझे भिजवाया है मरियम ने ईसा से सलाम, तुझको इतना मोहतरम रूमाल ज़हरा कर गया। हुर तुझे भिजवाया है मरियम ने ईसा से सलाम, हाय हाय, हुर तुझे भिजवाया है मरियम ने ईसा से सलाम, तुझको इतना मोहतरम रूमाल ज़हरा कर गया। मिसरा था हमारे यहाँ जाहिद साहब का, हम सबके उस्ताद जाहिद जाफरी साहब। काम जो खंजर का था वो काम खुतबा कर गया। तज़मीन सुनिएगा। अपने लहजे से यजीदियत की शहरक काट दी, काम जो खंजर का था वो काम खुतबा कर गया। अपने लहजे से यजीदियत की शहरक काट दी, काम जो खंजर का था वो काम खुतबा कर गया। एक शेर पेश कर रहा हूँ, शायद कैमरे महफूज कर लें। ये अकीदा है अपना। गर्मियों की धूप में हमने सजाई थी सबील, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा सबीलों का जो की अहमियत और फजीलत बंबई में जिस तरीके से सबील सजाई जाती है, मुहर्रम में शेर पेश कर रहा हूं। गर्मियों की धूप में हमने सजाई थी सबील, साया मश्को अलम पानी को ठंडा कर गया। गर्मियों की धूप में हमने सजाई थी सबील, गर्मियों की धूप में हमने सजाई थी सबील, गर्मियों की धूप में हमने सजाई थी सबील, साये मश्को अलम पानी को ठंडा कर गया। शेर अलमदार भाई आप बानिए जश्न है आपके। अनवर भाई शेर पेश कर रहा हूं। मेरे घर मजलिस में कल आया था वो सूरज के साथ। और शेर सुनो, मेरे घर मजलिस में कल आया था वो सूरज के साथ, चांद हाशिम का हर एक जर्रे को तारा कर गया। मेरे घर जहां की शायरी तुम पसंद करते हो ना, वहां तरस जाओगे, ये ख्याल मिलेंगे नहीं ये ज़बान। मेरे घर मजलिस में कल आया था वो सूरज के साथ, मेरे घर कल आया था मजलिस में वो सूरज के साथ, मेरे घर कल आया था मजलिस में वो। क्या आप अंदाज देखिए आप, मौला अब्बास और मौला हुसैन वशम से इज़ा तला वल क़मर इज़ा तला है वशम से। मेरे घर मजलिस में आया था वो कल, मेरे घर मजलिस में कल आया था वो सूरज के साथ, चांद हाशिम का हर एक जर्रे को तारा कर गया। जिंदगी भर उसकी खिदमत करते रहते हैं मलक। अभी आ रहा हूं, अपने घर नहीं गया हूं, करबला के बाद आपके घर आया हूं। जिंदगी भर उसकी खिदमत अनवर भाई करते रहते हैं मलक। आदमी एक बार जो भी करबला आकर गया, जिंदगी भर उसकी खिदमत करते रहते हैं मलक, जिंदगी भर उसकी खिदमत करते रहते हैं मलक। आदमी एक बार जो भी करबला आकर गया, आदमी एक बार जो भी करबला आकर गया, वो तबस्सुम भी तो नैयर सूरे इसराफील था। यार नया यार, वो तबस्सुम भी तो नैयर, खाली नई जमीन में नए काफिये रदीफ में शेर कहना नया नहीं होता, सब्जेक्ट भी तो नया हो। वो तबस्सुम भी तो नैयर सूरे इसराफील था, तीर जो तरकश में थे उनको भी मुर्दा कर गया। तीर जो तरकश में थे अच्छा, मैं एक मेरी मजबूरी है कि मैं मौजू और तारीख का बहुत ख्याल करता हूँ। कल मौला सज्जाद का जश्न है, आप 2.5 घंटे पढ़ाइएगा तो 2.5 घंटे मौला सज्जाद का ही पढ़ूंगा, ये मेरी कमज़ोरी है। अभी ये लोग थे जश्न हज़रत उम्मे कुलसूम, जितनी देर 1 घंटा पढ़ा मैंने सिर्फ हज़रत उम्मे कुलसूम पे पढ़ा। आज की तारीख मंसूब है आमद हज़रत कासिम अलैहिस्सलाम से, और जब से मैं बैठा हूँ एक शेर आया नहीं। अब मैं जैसा एक आपको मुसद्दस जो पेश करता हूँ हज़रत कासिम के लिए, चंद मन सलवात भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद।
लफ्ज लाऊं मैं कहां से तेरे काबिल कासिम, रुख तेरा सूरह व नूर का हम, हुस्न यूसुफ ने उठाई तेरी महमिल कासिम, हुस्न यूसुफ ने उठाई महमिल कासिम, तुझको हम शक्ल पैगंबर ने कहा दिल कासिम। मिस्र की नज़ाकत देखिए, तुझको हम शक्ल पैगंबर ने कहा, लफ्ज लाऊं मैं कहां से तेरे काबिल कासिम, रुख तेरा सूरह व नूर का हामिल कासिम, हुस्न यूसुफ ने उठाई तेरी महमिल कासिम, तुझको हम शक्ल पैगंबर ने कहा दिल कासिम। तस्करे तेरे हैं जन्नत के जमींदारों में, तेरी खैरात बटी मिस्र के बाजारों में, तेरी खैरात बटी मिस्र के बाजारों में। शायरी पेश कर रहा हूँ। अच्छा, ये आज के ज़माने में ये जो हमारी आवाज़ का फैलाव यूट्यूब चैनल्स करते हैं ना, वो कल से एक जश्न शुरू होता है, उस पर देखिएगा। अगर इस तरह की शायरी आई हो यूट्यूब में कहीं तो बताइएगा। 4 हरूफ हैं, काफ, अलिफ, सीन, मीम, कासिम। काफ सनत इश्तिकाक, काफ किरतास, कलम, कद्र, करीना, कुरान, अलिफ इस्लाम, अजल, अम्र, अबद, अल ईमान, सीन सरदार, सखी, सैयद सिदरा सुल्तान, मीम महमूद, मोहम्मद, मुतकल्लिम, मीज़ान। हज़रत कासिम के खसाइल जो मुफज्जल ने बताए छठे इमाम से, उन सब की रोशनी में ये मिसरे लाया हूँ मैं। काफ, किरतास, कलम, कद्र, करीना, कुरान, अलिफ, इस्लाम, अजल, अम्र, अबद, अल ईमान, सीन सरदार, सखी, सैयद सिदरा सुल्तान, मीम महमूद, मोहम्मद, मुतकल्लिम, मीज़ान। तुझ में है चारों सहीफों की रवानी कासिम, एक तेरे नाम के हैं कितने मानी कासिम। सहीफों की रवानी, तुझ में है चारों सहीफों की रवानी कासिम, एक तेरे नाम के हैं कितने। शहजादे की सना जैसी होनी चाहिए, हम लोग करते नहीं कसम खुदा की, मगर कोशिश की है मैंने, तालिब इल्माना कोशिश है। एक तेरे नाम के हैं कितने माने कासिम, हक का तावीज़ सदाकत का जरीदा कासिम, गुले शब्बर तेरी खुशबू है चुनीदा कासिम, कौन लिखे तेरे औसाफ हमीदा कासिम, हुस्न यूसुफ ने पढ़ा तेरा कसीदा कासिम, हुस्न यूसुफ ने पढ़ा तेरा कसीदा कासिम। बैत शबरो सुनो बैत सरकार, चश्मे सरवर को तू इलियास नजर आता है, हद है अब्बास को अब्बास नजर आता है। चश्मे सरवर को तू इलियास नजर आता है, हद है अब्बास को अब्बास नजर आता है, फूल से चेहरे की अब्बास निगाही कासिम, जिसका रहवार भी बिजली है वो राही कासिम। बिजली की तरह चलता था रहवार, जिसका रहवार भी बिजली है वो राही कासिम, शामियों के लिए पैगाम तबाही कासिम, फौज शब्बीर में शब्बर का सिपाही कासिम, शब्बर का सिपाही, फौज शब्बीर में शब्बर का सिपाही। बच्चा उठाता मिसरा बहुत सही जगह पे है, तुम हो शायर अंदर से बेटा। माचिस की तीली में आग पूरी है, चिंगारी लगने की देर है, फूल से चेहरे की अब्बास निगाही कासिम, जिसका रहवार भी बिजली है वो राही कासिम, शामियों के लिए पैगाम तबाही कासिम, फौज शब्बीर में शब्बर का सिपाही कासिम। बैठ पढ़ूं, वही माथा वही चितवन है, वही तेवर हैं, वही माथा वही चितवन है, वही तेवर हैं, हुस्न का शहर जो अकबर हैं तो कासिम दर हैं। कल दूसरा, वही माथा वही चितवन है, वही तेवर हैं, हुस्न का शहर जो अकबर हैं तो कासिम दर हैं। ये मेरा मालूम है 150 बंद का मरसिया है, ये जाहिद को पता, इसके पास है भी, लेकिन मैं सिर्फ आज 6-7 बंद पढ़ूंगा।
रन में डांडे से, जंग पे आ गया, रजत नहीं पढ़ा मैंने, रन में डांडे से मिलाने लगे डांडा कासिम, घोड़े को देने लगे कावे पे कावा कासिम, जंग खैबर का बनाने लगे नक्शा कासिम। कहा जिब्रील ने भी लाफता इल्ला कासिम। अरे पहुंच गए आप वहां तक। देखा, डूबे हुए खुर्शीद को फिर से पलटा लाया मेरा एक मिसरा। रन में डांडे से मिलाने लगे डांडा कासिम, घोड़े को देने लगे कावे। मोहब्बत है इनकी जो इस सेहत में इस उम्र में मेरे लिए बैठे हैं, आए हैं। घोड़े को देने लगे कावे पे। आप उसको मत समझिएगा 25 साल से बाकी हम लोग डाइस पे खाली वो सब करते हैं, वरना एक चने की दो दाल की तरह एक दिल की दो धड़कनें हैं, और क्या। रन में डांडे से मिलाने लगा डांडा कासिम, घोड़े को देने लगे कावे पे कावा कासिम, जंग खैबर का बनाने लगे नक्शा कासिम। कहा जिब्रील ने भी लाफता इल्ला कासिम। ऐसा लगता है वली इब्ने वली काटते हैं, आज फिर सीना मरहब को अली काटते हैं। आज फिर सीने मरहब को, हाय हाय हाय, तेगे कासिम की हवा लाने लगी खून की बाढ़। अच्छा, जब जंग होती है तो जंग में जो हम लोग मीर अनीस से सीखा है ये हरूफ, लोग कहते हैं अनीस की ज़बान क्या। अरे भाई, अनीस के अलावा ज़बान है क्या? तो वो जो आवाज़ें हरूफ की पैदा होती हैं वो जंग की होनी चाहिए। तेगे कासिम की हवा लाने लगी खून की बाढ़, दंग सावन है, बरसता है वो लाशों का आसार। हर तरफ शाम की फौजों के महल्ले हैं उजाड़, जहां लश्कर थे वहां सिर्फ सरों के हैं पहाड़। जहां लश्कर थे वहां सिर्फ सरों के हैं पहाड़, वो भी अब जाके जहन्नम में है जुड़ने वाला। हाकिम शाम तेरा तख्त है उड़ने वाला। वो भी अब जाके जहन्नम में है जुड़ने वाला। हाकिम शाम तेरा तख्त है उड़ने वाला, हर तरफ शाम के लश्कर में तलातुम है अजीब, सबके दिल तंग हैं बख्तर में तलातुम है अजीब। अजब आंधी है समंदर में तलातुम है अजीब, कश्तियां उलझी हैं लंगर में तलातुम है अजीब। दौड़ लाशों की है मक्तल में कहीं सर के बगैर, खाली लाशें दौड़ रही हैं, भाग रही हैं। दौड़ लाशों की है मक्तल में कहीं सर के बगैर, कोई नमरूद है बेदम किसी मच्छर के बगैर। कोई नमरूद है बेदम किसी मच्छर के बगैर। जिस जगह खोट, अब ये लखनऊ की जबान जावेद भाई, जिस जगह खोट भरी पोट नजर आती है, तेगे कासिम की वहीं चोट नजर आती है। ढाल दुश्मन को नाब ओट नजर आती है, आज तो मौत भी लालोट नजर आती है। जिस जगह खोट भरी पोट नजर आती है, तेगे कासिम की वहीं चोट नजर आती है। ढाल दुश्मन को नाब ओट नजर आती है, आज तो मौत भी लालोट नजर आती है। छीलने हैं मुझे बेदीनों के गुर्दे दे दो, छीलने हैं मुझे बेदीनों के गुर्दे दे दो, है जहन्नम की सदा मुझको ये मुर्दे दे दो। है जहन्नम की सदा मुझको ये मुर्दे दे दो, छीलने हैं मुझे बेदीनों के गुर्दे दे दो, है जहन्नम की सदा मुझको ये मुर्दे दे दो। दस्ते कासिम में है तेग और चमक है हर सू, खून बहता है कहीं खून की महक है हर सू। बिजलियां टापों से उठती हैं कड़क है हर सू, सिर्फ रहवार के कदमों की धमक है हर सू। बर्छियां तंग हैं सख्ता सा है तलवारों में, बर्छियां दंग हैं सख्ता सा है तलवारों को, दिन में तारे नजर आते हैं जफाकारों को, दिन में तारे नजर आते हैं जफाकारों को। गैज़ ने गैज़ के मंजर ही उलट डाले हैं, अज़्म ने अज़्म के तेवर ही उलट डाले हैं, जंग ने जंग के दफ्तर ही उलट डाले हैं, आस्तीं उल्टी के लश्कर ही उलट डाले हैं, आस्तीं उल्टी के लश्कर ही उलट डाले हैं। तूने यो तोड़ दिया, तूने यूं तोड़ दिया जुल्म का सीना कासिम, आ गया मौत के माथे पे पसीना कासिम।
آ گیا اب یہ بند، اس کا منتخب بند پیش کر رہا ہوں، اس میں ذرا رعایت لفظی پہ داد چاہوں گا۔ پوتا شخص کا جو ایک آیا تو آدھا کاٹا، پوتا شخص کا جو ایک آیا تو آدھا کاٹا، تھی اکڑ دوسرے بھائی میں تو آڑا کاٹا، تیسرا تھا ذرا ترچھا اسے ترچھا کاٹا، سامنے آیا جو چوتھا اسے سیدھا کاٹا۔ چار بیٹے تھے، ازرق کے بیٹے اور اشعث کا پوتا۔ پوتا اشعث کا جو ایک آیا تو آدھا کاٹا، تھی اکڑ دوسرے بھائی میں تو آڑا کاٹا، تیسرا تھا ذرا ترچھا اسے ترچھا کاٹا، سامنے آیا جو چوتھا اسے سیدھا کاٹا۔ تیرے قاسم کے عجب ٹھاٹھ نظر آتے ہیں، میں پڑھ رہا ہوں، تیرے قاسم کے عجب ٹھاٹھ نظر آتے ہیں، چار ازرق کے پسر آٹھ نظر آتے ہیں۔ تیرے قاسم کے عجب ٹھاٹھ نظر آتے ہیں، چار ازرق کے پسر آٹھ نظر آتے ہیں۔ آئے تھے اشعث شامی کی اکڑ دکھلانے، کام دو آنے کے بھی آئے نہ چاروں آنے۔ آئے ہائے، کام دو آنے کے بھی آئے نہ چاروں آنے، یہ تو پیدا ہی ہوئے تھے یہی چوٹیں کھانے، چاروں کے چاروں ہی چت ہو گئے چاروں خانے، چاروں کے چاروں ہی چت ہو گئے چاروں خانے، کیا ہم جام اجل تیغ نے میخاروں کو، یعنی ایک ساتھ جہنم بھی ملا چاروں کو، یعنی ایک ساتھ جہنم بھی ملا چاروں کو۔ بھاگنے کے لیے رن سے مڑا ایک بار ازرق، اب یہ باپ کا کیا حال ہوگا، وہ تو بیٹے تھے نا چاروں، اب باپ آیا تل ملایا ہوا۔ بھاگنے کے لیے رن سے مڑا ایک بار ازرق، بولے قاسم کے کدھر جاتا ہے مکار؟ ازرق وہ پڑے ساتے ہیں دلدار، وہ پڑے سوتے ہیں دلدار تیرے چار، ازرق ان سے ملنا ہے تو لے تو بھی ہو فنار، ازرق ان سے ملنا ہے تو لے تو بھی ہو فنار۔ ازرق کھل گیا ایک ہی چورنگ میں طرفوں کی طرح، چار ٹکڑے ہوئے ازرق کے بھی حرفوں کی طرح۔ ازرق کا کوئی حرف کسی سے ملتا نہیں، الگ الگ ہیں۔ ازرق چار ٹکڑے ہوئے ازرق کے بھی حرفوں کی طرح، بعد ازرق کے کیے غول کئی غول ستم پھر لپکے، پھر بھی قاسم کی جبیں سے نہ پسینے ٹپکے، ہمتیں بڑھ گئیں عباس نے شانے تھپکے، شیر رباؤں سے بولا کہ نہ آنکھیں جھپکے، کوفہ و شام پہ اب میری چڑھائی دیکھو، 13ویں سال کے حیدر کی لڑائی دیکھو، 13ویں سال کے حیدر کی لڑائی۔ اب یہ ایک بند ہماری مائیں قربان حضرت ام فروا پہ خیمے کے پردے سے اپنے بیٹے کو داد دے رہی ہیں، حضرت عباس سے پوچھ رہی ہیں کیسا لڑ رہا ہے آپ کا شاگرد میرا لال۔ در خیمہ سے صدا آئی، صدا غازی کی آئی بھابھی، در خیمہ سے صدا غازی کی آئی بھابھی، دیکھیے پردے سے بیٹے کی لڑائی بھابھی، کیا کلائی میں ہے ہاتھوں کی صفائی بھابھی، ہوتی ہے یوں سر و گردن میں جدائی بھابھی، تیغ قاسم نے وہ طوفان اٹھا رکھا ہے، فوجوں کو پتوں کی مانند اڑا رکھا ہے۔ حضرت عباس کہہ رہے ہیں ہائے ہائے، بڑی بھابھی ہیں، ماں کی طرح ہیں، اب وہ بتا رہے ہیں آپ کا لال کیا کر رہا ہے، فوجوں کو پتوں کی مانند تیغ قاسم نے وہ طوفان اٹھا رکھا ہے، فوجوں کو پتوں کے مانند اڑا رکھا ہے۔ اب ادھر سے ماں کہتی ہیں، بولی ماں پردے سے ہاں میری دعا لو قاسم، یار ختم ہے شاعری یہاں، بولی ماں پردے سے ہاں میری دعا لو قاسم، خوب ارمان وغا آج نکالو قاسم، رن کے نوشا بنو خوں میں نہالو قاسم، موت کیا آئے گی خود موت کو جالو قاسم، موت کیا آئے گی خود موت کو جالو قاسم، آج اس ماں کی بھی تکریم نہ کرنا بیٹا، ہاتھ کٹ جانے دو تسلیم نہ کرنا بیٹا، آج اس ماں کی بھی تکریم نہ کرنا بیٹا، ہاتھ کٹ جانے دو
تسلیم نہ کرنا بیٹا، ہاتھ کٹ جانے دو تسلیم نہ کرنا بیٹا، اے میرے لال سروں کی یہ جھڑی رہنے دو، بس آخری بند اسی پہ ختم کر دوں گا، اے میرے لال سروں کی یہ جھڑی رہنے دو، آنکھ سے آنکھ لڑی ہے تو لڑی رہنے دو، سر پہ گر موت کھڑی ہے تو کھڑی رہنے دو، لاش بیعت یوں ہی قدموں میں پڑی رہنے دو، جیت لو شام کو دادا کی ادا سے قاسم، دودھ بخشا تجھے ماں نے میرے پیاسے قاسم۔ بس دو